Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. I hope you are doing well. Today I want to explain what is purpose of workplace stress. So I humbly request to attach this video and please watch complete video. उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को एंड तक देखें। थैंक यू। आज मैं आपको वर्क प्लेस स्ट्रेस के बारे में बताना चाह रहा हूँ। वर्क प्लेस स्ट्रेस क्या होता है, इसकी रीज़न क्या होती हैं, क्या इसकी प्रॉब्लम होती है, ये क्यों होता है, सही है। इस वीडियो में कंप्लीट आपको ये बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो आप कंप्लीट देखेंगे तो ही आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। अगर आप वीडियो को थोड़ा थोड़ा स्किप करके देखेंगे तो जो अहम बातें होंगी वो आप स्किप कर देंगे, ठीक है। फिर आपको कंप्लीट वीडियो समझ नहीं आएगी, सही है। तो वीडियो पर बने रहें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वर्क प्लेस स्ट्रेस वो चीज़ होती है कि फॉर एग्ज़ाम्पल वर्क रिलेटेड स्ट्रेस इज़ द रिस्पॉन्स पीपल मे हैव व्हेन presented with work demands and pressures that are not matched to their knowledge and abilities and which challenge their ability to scope। इसका मतलब ये बनता है वर्क के मुताबिक जो स्ट्रेस होता है, रिस्पॉन्स आपका जो होता है पेपर को आपने जो देना होता है वो डिमांड पे डिपेंड करता है कि क्या काम है, ठीक है। फिर उस डिमांड पर एक प्रेशर होता है कि क्या प्रेशर है, ठीक है। फिर वो प्रेशर को मैच करना होता है, ठीक है। फिर उसके मुताबिक ही आपका नॉलेज होना चाहिए, आपकी एबिलिटी होनी चाहिए, सही है। तो जो वर्क प्रेशर होता है ना कि एक ऑर्गेनाइजेशन से दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का आपस में ये कंपटीशन होता है, ठीक है। तो ये फ्रंट एक चैलेंज बन जाता है, ठीक है, कि आपने इस चैलेंज को कैसे कंप्लीट आपने सक्सेस करना है। दूसरी इंडस्ट्री और आपकी इंडस्ट्री में जो आप प्रोडक्ट बना रहे हो इसमें काफ़ी डिफरेंस होना चाहिए, फिर ही आपकी इंडस्ट्री कामयाब होती है। आपके सामने ये जो पिक्चर में मेंशन है कि बहुत से काम आप जो कर रहे हैं, ठीक है, उसका तो प्रेशर आप पर है ही, लेकिन एक फजूल सा प्रेशर आप खुद बना लेते हैं, ठीक है। वो क्या फजूल का प्रेशर होता है, आपको एक काम दिया गया होता है, ठीक है, आपने उस काम के मुताबिक काम को कंप्लीट करना होता है। लेकिन सम पीपल क्या करते हैं, उन्हें काम कुछ दिया जाता है, ठीक है, वो काम किसी और पे काम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। फिर वो एक न्यू स्ट्रेस क्रिएट हो जाती है, न्यू स्ट्रेस, और साथ में न्यू ऑटो रिलेटेड वर्क के ऑटो रिलेटेड के काम वो दिया नहीं है, ठीक है। जो काम आपने करना है वो आप उस चीज़ को स्किप किए हुए, ठीक है। तो भाई ये तो स्ट्रेस मुक्त का होगा आपको, सही है। तो आपने ऐसा नहीं करना, आपने एक कंप्लीट तौर पे प्रोफेशनल के तौर पे आपने स्ट्रेस को कंप्लीट आपने रिमूव करना है। जो आपको काम दिया जाता है आपने वो काम करना है, सही है। ताकि उससे ही आपका जब आपका काम कंप्लीट हो जाएगा अप्रिसिएशन भी आपको उसी चीज़ की मिलनी है, ठीक है। यहाँ पे जो पिक्चर आपके सामने मेंशन है, ठीक है, एक पर्सन है, इस पे इतना प्रेशर है, ठीक है, एट अ टाइम कि एक टाइम पे उसने कॉल भी अटेंड करनी है, एक टाइम में उसने टी भी पीनी है, ठीक है। टी भाई बहुत मस्त होती है। काम के प्रेशर में इंसान इतना मगन हो जाता है कि जो बॉडी को रिलैक्सेशन करना होता है ना वो इंसान भूल जाता है। फिर वो एक न्यू स्ट्रेस कंप्लीट हो जाती है माइंड की, ठीक है। तो आपने ऐसा नहीं करना है, अपने आप को रिलैक्स भी करना है, ठीक है। आपके सामने एक हैंड उसका जो है फ़ोन पे है, एक हैंड उसका लेटर पे है, एक हैंड उसका पार्सल पे, सही है। और फाइल भी दे नेक्स्ट पर्सन को फॉरवर्ड कर रही है और सिग्नेचर भी हो रहा है साथ में। जो एक तरफ से इन हो रहा है मटेरियल, एक तरफ से आउट हो रहा है, साथ में उस चीज़ की कलेक्शन भी हो रहा है, सही है। तो इस वर्क में यहाँ पे जो पिक्चर थी ना इसमें यह मेंशन किया गया कि कितना प्रेशर है वर्क का, सही है। तो इतने प्रेशर में आपने खुद ब खुद एक कैसे एक एसओपी बनानी है, ठीक है,
کہ جیسے آپ ورک بائی ورک بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور ریلیکس بھی رہنا ہے۔ ریلیکس اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کام بھی آپ نے کرنا ہے، ریلیکس بھی رہنا ہے۔ یہ نہیں ہے ریلیکس سے مراد یہ ہے کہ کام آپ نے چھوڑ دینا، دس از ناٹ گڈ۔ صحیح ہے، بات میری سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ تو انگلش کے ورڈ بھی میں کافی یوز کر سکتا، لیکن کسی کو سمجھ نہیں آئے گی، فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسی لیے اردو ہی ٹھیک ہے۔ تو اس میں کیا بات ہے کہ جو آپ نے کام کر رہے ہیں نا، ایک ٹائم میں ایک کام کریں، پھر آپ اس کام کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک نیو آپ کے لیے پکچر جو مینشن کی ہوئی ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ فضول جو ٹینشن ہے نا، وہ انسان ایسے لیتا ہے جیسے پتہ نہیں کیا اسے کیا چیز ملنی ہے، صحیح ہے۔ فون بھی آ رہا ہے، بھاگ دوڑ بھی شروع ہے، پھل بھی پکڑی ہے، سسٹم پہ ٹائم، یہ کیا ہے؟ کیا آپ کام کر رہے ہیں؟ مجھے اس چیز کا نہیں سمجھ آ رہی۔ ہر بندے کے اوپر آپ اتنا پریشر ہوتا ہے نا، صحیح ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی اتنا کام کرتے ہیں یا پریشر رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ایک میں نے بات سنی تھی نا کہ انسان کام کی کم ٹینشن لیتا ہے، ٹھیک ہے، فضول کاموں کی زیادہ ٹینشن لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس پکچر میں مجھے فضول کاموں کی ٹینشن زیادہ نظر آ رہی، صحیح، کیونکہ ایک کام ہے نا آپ کے ذمہ، آپ اس کام کو اگر فوری کر دیتے ہیں نا تو وہ ٹینشن نہ تو وہ آپ کی ورک پلیس کی اسٹریس بن سکتی ہے، صحیح، اور نہ ہی آپ کسی دوسرے بندے کو کوئی بھی انڈر پریشر کر سکتے ہیں۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ اس سے مراد یہ ہے کہ آپ نے اپنی فوکس پوری کمپلیٹ کام پہ کرنی، صحیح ہے۔ جب آپ کام پہ فوکس کریں گے میں بھی آپ کو اسٹریس کا جو ایشو ہے وہ آپ کا سولو ہو جائے گا، ریکٹیفائی ہو جائے گا۔ اگر آپ نے اسٹریس لینی ہے نا، ٹھیک ہے نا، اپنی سیریس لائف میں لیں، صحیح ہے۔ سیریس لائف میں کیسے آپ اسٹریس لے سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل آپ نے اس ورڈ کے لیے یا آپ کا نیکسٹ پوائنٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ پوائنٹ کیا ہے، کیوں ہے، کیا کرنا ہے آپ نے، بات میری سمجھ آ رہی ہے نا؟ یہ چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ریلیٹڈ میں آپ کو دوبارہ ویڈیو بناؤں گا۔ اگر آپ کو اتنی ویڈیو سمجھ آ گئی ہو تو کائنڈلی میری ویڈیو کو شیئر کریں، ٹھیک ہے۔ شیئر کرنے سے آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اچھی بات شیئر کریں گے دوسرے کا بھی بھلا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ بھلا کرنے والا انسان ہی کامیاب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو خوش رہیں، اب بات کر رہے ہیں ٹیک کیئر ایوری ٹائم۔ اور اگر آپ کو کسی چیز ٹاپک پہ ویڈیو چاہیے، آپ مجھے ایک ٹائٹل کے طور پہ کمنٹس باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، اب وہ میں کمنٹ باکس میں کمنٹ چیک کر کے آپ کا ٹائٹل اٹھا کے ویڈیو بنا دوں گا اور آپ کا نام بھی دے دوں گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔